बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, एक बहुत बड़ी खबर है जो सदियों से ईरान न कर सका, और ईरान ने जिस शख्सियत की सर की कीमत तकरीबन $3 मिलियन से भी ज्यादा रखी थी, आज न्यूयॉर्क में वो निशाना बने हैं। वो शख्सियत कि जिन्होंने हमारे इस्लाम का मजाक उड़ाया था, वो शख्सियत कि जिसे गुस्ताख करार दिया गया था, वो शख्सियत जो अपने आप पर बड़ा घमंड था, और वो शख्सियत कि जिसने हमारी असलाफ को, हमारे दीन को और हमारे इस्लाम को निशाना बनाया था, आज उस शख्सियत पर वार किए गए हैं। आज उस शख्सियत को तशद्दुद का निशाना बनाया। आज उस शख्सियत को एक ऐसे ठिकाने लगाया कि शायद वो सदियों तक याद रखा जाएगा। वो जहां भी जाता रहा अपनी सर की कीमत लिए फिरता रहा। वो जहां भी जाता रहा एक खौफ के आलम में जाता रहा। वो जहां भी जाता रहा इस्लाम के गाजी उनके सामने आते रहे, मगर शायद उनको न्यूयॉर्क भी ना बचा सकी। यानी उनके दिल में अगर एक लम्हे के लिए भी शायद अगर ये होता कि अमेरिका मुझे बचा सकता, बरतानिया मुझे बचा सकता, तो वो बचा लेता। जब मेरा अल्लाह किसी पर किसी तरीके से आफत नाजिल करता है, वो फिर अमेरिका में भी होता है, और वो फिर जहां पर भी आप जाते हैं वो आप पर नाजिल होना ही होता है। ये मैं बात कर रहा हूं सलमान रुश्दी की। सलमान रुश्दी ईरान से ताल्लुक रखने वाले एक लिखारी हैं, और इन्होंने 1980s में कुछ ऐसी तहरीरें लिखी कि जिनको पढ़कर उस वक्त उन्होंने ईरान ने खासतौर पर इन पर न सिर्फ बैन लगाए बल्कि इन्हें गुस्ताख करार दिया गया। और वो गुस्ताखी उन्होंने की थी, वो गुस्ताखी वो कर चुके थे और बड़े फख्र से वो बताते रहे हैं। और ये मामला क्या है, सबसे पहले मैं जरा सलमान रुश्दी के हवाले से उनका बैकग्राउंड में आपको बताता हूं, फिर ये हमला उन पर कैसे हुआ और अब तक उनकी क्या सिचुएशन है ये भी आपको बताऊंगा। साथ में एयरवाई को जो एनओसी उनकी मंसूख की गई है उस पर भी बात करेंगे। ये दो बड़ी अहम ब्रेकिंग है, लेकिन सबसे बड़ी अहम जो चीज है वो सलमान रुश्दी की है। सलमान रुश्दी कौन है? Salman Rushdie, the author whose writing led to death threats from Iran in the 1980s, was attacked Friday as he was about to give a lecture in Western New York. ये वेस्टर्न न्यूयॉर्क में थे, और वेस्टर्न न्यूयॉर्क में इनको मदऊ किया गया था एक लेक्चर देने के लिए। ये 1980 के दहाई में ईरान की तरफ से जान से मारने की धमकियों का बायस बनी। इन्होंने 1980 में एक किताब लिखी जो इनकी एक वजह शोहरत भी आप कह सकते हैं, और इनको जान से मारने की धमकियां उसके बाद मिलती रही। और वो किताब में क्या था वो भी आपके सामने रखूंगा, किस तरीके से गलाजत भरी गुफ्तगू इनने की थी। अच्छा, एसोसिएटेड प्रेस के एक रिपोर्टर ने देखा कि एक शख्स सामने से आया जब वो लेक्चर देने वाले थे, और लेक्चर देने के बाद उन पर हमला आवर हुए। जब ये हमला उस वक्त किया गया जब उनका नाम लिया जा रहा था, और नाम लेने के बाद इनकी नाम लिया गया और उनका पूरा तारुफ कराया गया, और तारुफ कराने के बाद जब एग्जैक्टली वो स्टेज पर आ रहे थे तो एक शख्स उन पर हमलावर हुआ, उन पर मुक्के मारे, उन्हें मारा पीटा, और फिर ये भी इतलात सामने आ रही है कि चाकू और छुरियों से भी इनको मारा गया है। अब तक ये इतलात नहीं है कि वो अब तक किस हाल में है, किन हालात में है, और वो क्या खतरे से बाहर है या खतरे में है। एसोसिएटेड प्रेस के एक रिपोर्टर ने देखा कि एक शख्स स्टेज पर हंगामाराई की और रुश्दी को घुंसे और छुरा घुंपा शुरू कर दिया। इसका तारुफ कराया जा रहा था, मुसन्निफ को ले जाया गया या फर्श पर गिरा दिया गया। उनको फर्श पर गिराया या फिर उनको आगे लेकर जाया गया और आदमी को रोक दिया गया। वहां पर जो हमलावर थे उनको रोका गया, यानी जो गाजी जिसे मैं कहूंगा, जिस तरीके से उन्होंने ये जो काम किया है। रुश्दी की हालत फौरी तौर पर मालूम नहीं हो सकी। रुश्दी की किताब शैतानी आयात पर 1988 से ईरान में पाबंदी आयद की, क्योंकि बहुत से मुसलमान इसे तौहीन आमेज समझते हैं, और यकीनन है। एक साल बाद ईरान के मरहूम रहनुमा आयतुल्लाह खामने ने एक फतवा जारी किया, और उस फतवे में जिसमें रुश्दी की मौत का मुतालबा किया गया। रुश्दी को मारने वाले के लिए $3 मिलियन से ज्यादा का इनाम पेश किया गया। ईरान की हुकूमत तवील अरसे से खुमैनी के फरमान से खुद को दूर कर चुकी है, लेकिन रुश्दी मुखालिफ जज्बात बरकरार है। 2012 में एक नीम सरकारी ईरानी मजहबी फाउंडेशन ने
رشدی کے انعام کے لیے $2.8 ملین سے بڑھا کر $3.3 ملین رقم کے ان کی سر کی قیمت یہ لگائے. رشدی نے اس وقت اس دھمکی کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ لوگ انعام میں دلچسپی رکھتے ہیں. اس سال رشدی نے فتوے کے بارے میں ایک یادداشت جوزف اینٹن شائع کی. اچھا اب سوال یہ ہے کہ رشدی نے ایسا کیا کہا تھا. رشدی کا جو مسئلہ تھا, انہوں نے کون سی ایسی چیزیں لکھی تھی اسلام کے حوالے سے, وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. لیکن اس سے پہلے ذرا اے آر وائی کی بات کرتے ہیں, جب تک اس کو میں دیکھ لیتا ہوں. اے آر وائی پر ان کا جو این او سی ہے وہ منسوخ کیا گیا, اور این او سی منسوخ کرنے کی جو وجوہات ہیں وہ وجوہات سامنے آئے ہیں کہ وہ حکومت کے اگینسٹ پروپیگنڈا کرتے ہیں. اچھا اب سوال یہ ہے, اگر آپ نے اس طریقے سے کوئی کاروائی کرنی تھی تو کیا پھر جیو نیوز یہ جو آپ نے ٹرمز اینڈ کنڈیشن رکھی ہیں کیا اس پر پورا نہیں اترتی, یا اس لیے وہ پورا نہیں اترتی کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی قصیدہ گوئی کر رہی ہے؟ کیا جیو کی طرف اس لیے آپ کا دھیان نہیں جاتا کہ وہ آپ کے شان میں جس طریقے سے قصیدہ گوئی کر رہی ہے وہ آپ کے لیے کافی ہے؟ کیا جس طریقے سے آپ لوگوں کی وہ تعارفی کلمات لکھتے ہیں سامنے پیپر میں اور عمران خان کی تذلیل کر, تب آپ خوش رہتے ہیں, تب ان کا این او سی آپ کا خیال نہیں آتا, تب آپ کو جرنلزم اور صحافت کا خیال نہیں آتا, اور جب صحافت کی بات کی جاتی ہے تو پھر بنیادی طور پر میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ دیکھیں ایک ادارہ ہوتا ہے, مثال کے طور پر میں ایک ادارے میں ہوں, اس ادارے کا میں جب وہاں پر کوئی بیپر دوں گا یا کوئی ایز اے گیسٹ وہاں پر اپیرنس کروں گا تو وہ ادارے کا ایک اپنا ڈسکلیمر آتا ہے, اس میں باقاعدہ طور پر لکھا ہوتا ہے کہ اس پروگرام میں میزبان اور مہمان دونوں کے دیے گئے رائے سے ادارے کا متفق ہونا ضروری نہیں ہے. اب انہوں نے اپنے آپ کو تو آلریڈی کورٹ نے تو کلیئر کر دیا اس چیز کو. اچھا ڈسکلیمر میں آپ اس کو چیلنج بھی کر سکتے ہیں. پھر آگے کیا ہوتا ہے, آگے یہ ہوتا ہے کہ نہیں یار ان کا مزید کچھ علاج, ہم نے ان کو سبق سکھانا ہے, سبق سکھانے کے لیے تمام چیزیں کر رہے ہیں. اچھا آگے وہ کیا کرتے ہیں, آگے وہ یہ کرتے کہ ان کی این او سی منسوخ کرو, ان پر پابندیاں لگاؤ, کچھ جو فیورٹ اینکرز ہیں ان کو نکالو, کہیں اور ایڈجسٹ کرو, ان باقیوں کو جس طریقے سے ان کا معاشی قتل کرنا ہے کر لیجئے. یہ جو روایت ہے یہ ایک انتہائی مذموم اور قابل مذمت ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ روایت ہے, اور اس سے ہمیں کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے, خاص طور پر اس حکومت کو جو یہ اس وقت سچویشن ہے اور جو اس سچویشن میں وہ کر رہی ہے. اچھا سلمان رشدی کے حوالے سے میں بتا رہا تھا, انہوں نے کچھ سینٹینسز لکھے تھے 1988 میں. when سلمان رشدی فرسٹ پبلش ان نے 1988 میں کچھ ایک بک پبلش کیا, اور اس بک میں کچھ چیزیں انہوں نے لکھی تھی. 1988 when Salman Rushdie first published the satanic verses in the United Kingdom, many Muslims living in that country accused the author of blasphemy against Islam, but English law did not recognize this as a crime, so religious leaders in Iran decided to take matters into their own hands. The Rushdie affair. Ahmad Rushdie was born in Bombay, India of Muslim parents, but he was educated mainly in England. After earning a degree history from Cambridge University, Rushdie briefly worked as an actor and advertising copywriter in London. He published his first novel in 1975. A naturalized British citizen, Rushdie chose to write his novel in English rather than his native Urdu, a language widely used by Muslims in India. At that time that he wrote the satanic verses, Rushdie was not a practicing Muslim. The satanic verses are a fantasy about two actors from India traveling on an aeroplane. After a terrorist bomb blows up the aeroplane, they fall to earth but survive. The controversial parts of the book center on two chapters. یہ جو کنٹروورشل بک ہے اس میں دو جو چیپٹر ہیں وہ بنیادی طور پر ہے. Once of the Indian actors apparently is losing his mind. He dreams about God revealing his will to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who passes on the scared words to humanity through the Quran, the holy book of Islam. But the novel refers to Muhammad by an insulting name. یعنی اتنا غلیظ قسم کی شخصیت ہے کہ اس ناول میں ان نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نام سے پکارا تھا. مجھے اس چیز میں کوئی دلچسپی نہیں, لیکن آپ خود اگر پڑھ سکتے, کیونکہ مجھے جو ایک بطور مسلمان کے لیے یہ چیز کہنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن آج جو ان کے ساتھ ہوا یقیناً دل کو پورا نہیں آدھا ضرور ٹھنڈا ہوا ہے. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.